अगर आप ज़िंदगी में अपाहजपन से बचना चाहते हैं, इस माजूरी से बचना चाहते हैं, तो अपने घुटनों में होने वाली दर्द और तकालीफ, वरम और सोजिश को कभी भी नज़रअंदाज ना करें, वरना इसका खमियाजा आपको बांझपन, अपाहजपन और एक जगह बैठकर ज़िंदगी गुजारने की सूरत में भुगतना पड़ सकता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और आज का हमारा मौजू है जी, घुटनों में दर्द क्यों होता है, इसके असबाब, इसकी अलामात, इसकी इकसाम, इसका असूल इलाज। इसमें हम आपको आपकी किचन फार्मेसी से ही बताएंगे और आपको 6 ऐसी बेहतरीन होम रेमेडीज़ बताएंगे जिनके इस्तेमाल से आप अपने नी पेन ट्रीटमेंट, जॉइंट पेन ट्रीटमेंट, जोड़ों के दर्दों, वरम, सोजिश से निजात हासिल कर सकते हैं। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली बेहतरीन वीडियोज़ आपको मिलती रहें, जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको हमेशा तंदुरुस्त, सदा सलामत रखे और आप अपनी सेहत की बेहतरीन हालतों में रहें। तो घुटनों के इर्द गिर्द जो ढांचा है या घुटनों में जो दर्द है, वो इंतहाई अजियत का सबब बनता है और दिन रात इंसान को बेचैन रखता है। जहाँ इंसान दिन में अपने कामकाज में इस दर्द से अजियत उठाता है, वहाँ जब रात को वो आराम के लिए बिस्तर पर लेटता है तो ये दर्द इंतहाई शदीद हो जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी नींद मुतासर होती है, उसकी थकावट दूर नहीं होती और फिर दूसरे दिन वो काम के काबिल नहीं रहता। तो इस तरह उसका कामकाज भी शदीद तौर पर मुतासर होता है। दोस्तों, हमारी तमाम तरजीहात जो हैं वो इसी भाग दौड़ पर हैं। हमारी ज़िंदगी भाग दौड़ का नाम है और इन भाग दौड़ का इन्हिसार जो है वो हमारे घुटनों की दुरुस्त सेहत पर है। अगर हमारे घुटने दुरुस्त नहीं होंगे तो हमारी ये भाग दौड़ जो है वो महदूद होकर रह जाएगी। हम एक जगह पे कैद होकर रह जाएंगे और किसी काम के नहीं रहेंगे। और अगर हमारे ये घुटने मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हो जाते हैं तो बहुत सारे अमराज जो हैं वो हमें लाहक हो जाते हैं। ठीक है, इसलिए हमें अपनी रोज़मर्रा की सरगर्मियों को जारी और सारी रखने के लिए अपने घुटनों की तरफ ख़ुसूसी तवज्जो रखना होगी। दुनिया भर की 40% आबादी जो है वो घुटनों के अमराज का शिकार है। इसी तरह पाकिस्तान में भी इसी तनासब से लोग घुटनों के अमराज का शिकार हो रहे हैं और जदीद तर्ज ज़िंदगी जिसमें ऑनलाइन काम को बड़ी अहमियत हासिल हो गई है, इस तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। लोग कमर के दर्द, गर्दन के दर्द, पट्ठों के दर्द, जोड़ों के दर्द, घुटनों के जोड़ों के दर्द का तेज़ी से शिकार हो रहे हैं। अगर इसके असबाब को देखा जाए तो कैल्शियम की कमी, आयरन की कमी, गैस, कब्ज़, वरम, सोजिश, पूरी नींद का ना लेना, ठीक है जी, नाकिस ग़िज़ा खाकर बैठ जाना, वर्जिश ना करना, ये वो असबाब हैं जो कि जोड़ों के दर्दों का सबब बनते हैं। अब हम इसकी अलामात को देख लेते हैं। तो उठते, बैठते, चलते फिरते जोड़ों में तकलीफ़ का एहसास होता है। कभी कड़ाकों की आवाज़ें निकलती हैं, कभी जोड़ सोजिशनाक हो जाते हैं, यहाँ तक कि कपड़ा लगने से भी दर्द होता है। और कभी जोड़ों में रतूबत भर जाती है और कभी जोड़ों में हवा भर जाती है। कभी इन जोड़ों की वजह से इंतहाई शदीद बुखार हो जाता है और कभी इन जोड़ों के दर्दों की वजह से दिल की तकलीफ शुरू हो जाती है और कभी इन जोड़ों की वजह से गले के ग्लैंड्स जो हैं वो सूज जाते हैं, कभी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। तो ये सारी अलामात जो हैं घुटनों के जोड़ों में वरम, सोजिश का जो है वो पेश खैमा साबित हुआ करती हैं। तो अब हम चलते हैं और इनके असूल इलाज और चंद बेहतरीन रेमेडीज़ आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक बात याद रख लें कि जो घुटनों के जोड़ों के दर्द हैं वो एक किस्म के नहीं होते। कभी ये घुटनों में रतूबत की ज़्यादती से होते हैं,
کبھی گریس خشک ہو جانے کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور کبھی جوڑوں میں پانی پڑ جانے کی وجہ سے گھٹنوں میں درد کا احساس ہوتا ہے۔ اگر گھٹنوں میں جو ہے وہ لیسدار مواد بڑھ جائے تو یہ بلغم کی زیادتی سے ایسے درد ہوا کرتے ہیں، اور اگر بلغم کی خشکی ہو جائے اور جوڑوں کی گریس خشک ہو جائے تو یہ عضلاتی درد ہوا کرتے ہیں، اور اگر جوڑوں میں پانی پڑ جائے تو یہ صفراوی مرض ہے۔ صفرا کی زیادتی سے جو ہے جوڑوں میں پانی پڑا کرتا ہے، اور وہ جو پانی نکالا جاتا ہے وہ صفراوی رطوبت ہوتی ہے۔ تو اب ہم آپ کو 6 ایسی بہترین ریمیڈیز بتا رہے ہیں جن کے اوپر اگر آپ عمل کریں گے تو جوڑوں کے دردوں سے نجات رہے گی، ورم اور سوزش سے بچت رہے گی۔ تو پہلے نمبر پر قدرتی ڈرنک جو ہے سدا بہار، اس کو نوٹ کر لیں، یہ 3 اجزاء کا مرکب ہے۔ پہلے نمبر پر ہلدی ہے، دوسرے نمبر پر دیسی گھی ہے، اور تیسرے نمبر پر دودھ ہے۔ ہلدی آپ نے 2 گرام لینی ہے، دیسی گھی آپ نے 1 چمچ لینا ہے، اور دودھ آپ نے 1 پاؤ لینا ہے۔ دودھ میں ہلدی اور دیسی گھی اچھی طرح ملا کر صبح اور شام اگر آپ اپنی خوراک میں اسے شامل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ اندرونی ورموں، جوڑوں کے دردوں اور ہر قسم کی سوزش سے بچے رہیں گے، کیونکہ ہلدی جو ہے وہ اینٹی انفلیمیٹری ہے، اینٹی پین ہے، ورم اور سوزش کو دور کرنے کے ساتھ ساتھ جسم میں ڈیٹاکسیفیکیشن کا کام بھی کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیسی گھی جو ہے وہ جسم کے ہر قسم کے فاسد مادوں کو خارج کرتا ہے، اور دودھ جسم میں کیلشیم کی کمی کو پورا رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ دوسرے نمبر پر ہے لال مرچ۔ لال مرچ میں ایک خاص قسم کا مادہ پایا جاتا ہے جس کو کیپسین کہتے ہیں، اور یہ دردوں خاص طور پر جوڑوں کے دردوں کے لیے بے حد مفید ہے، اور جوڑوں کے دردوں میں خون کی سپلائی کو بہتر بناتی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ 2 عدد لال مرچ جو ہے وہ 1 پاؤ سرسوں کے تیل میں اچھی طرح جلا لیں، اور اس تیل کی آپ کے جتنے بھی جوڑ ہیں، ٹھیک ہے جی، گھٹنے کے جتنے بھی پورے جسم کے، ان کے اوپر جو ہے وہ آپ مالش کیا کریں۔ ٹھیک ہے، تو وقتاً فوقتاً اس تیل کی مالش کرنے سے گھٹنے جو ہے وہ صحت کی بہترین حالتوں میں رہتے ہیں۔ اچھا، تیسرے نمبر پر کمال کی ریمیڈی ہے جو کہ جوڑوں کے دردوں کے لیے بہترین ثابت ہوتی ہے، اس کو بھی آپ اکثر و بیشتر استعمال کیا کریں۔ اس میں پہلے نمبر پر مغز بنولا ہے، کپاس کے بیجوں کا مغز ہے، اور دوسرے نمبر پر ادرک ہے، اور تیسرے نمبر پر سرنجا شیری ہیں۔ تینوں چیزوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر بنا لیجئے، اور چائے والی چمچ کا 1/4 حصہ 1 کپ پانی میں شہد ڈال کے اس شہد ملے پانی کے ساتھ صبح دوپہر شام لیتے رہیں گے تو آپ کے جوڑوں کے درد، گھٹنوں کے درد، جوڑوں کی ورم، سوزش، یورک ایسڈ کے درد، ٹھیک ہے جی، یہ انشاءاللہ دور ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ اب آتے ہیں چوتھے نمبر پر۔ چوتھے نمبر پر آ جاتی ہے جی ادرک اور پودینے کی چائے۔ ادرک اور پودینے کی چائے جہاں نظام انہضام کے لیے بے حد ضروری ہے، وہاں گھٹنوں کے درد، ورم، سوزش، جلن کے لیے بھی یہ چائے بہترین اثرات رکھتی ہے۔ اس کو بھی آپ وقتاً فوقتاً استعمال کر کے جوڑوں کو بہترین حالت میں رکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ 5ویں نمبر پر ہے جی الحجامہ، کہ ہر ماہ کے سنت تاریخوں میں گھٹنوں کے مقامات پر حجامہ کرایا کیجیے، اس سے بھی جوڑ بہترین حالتوں میں رہتے ہیں، فاسد مادے ان جوڑوں میں رک نہیں پاتے، جس کی وجہ سے جوڑوں کی کارکردگی جو ہے وہ کافی حد تک بہتر رہتی ہے۔ اب 6 نمبر پر اور آخری بہترین ریمیڈی جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی یہ پسندیدہ ترین غذائیں ہیں، دوائیں ہیں، ان میں زیتون ہے اور شہد ہے۔ تو 1 چمچ روغن زیتون خالص اور 1 چمچ شہد یہ آپس میں ملا لیں اور صبح شام ان کو استعمال کیا کریں، تو یہ ریمیڈی نہ صرف قوت مدافعت کو بڑھاتی ہے، جراثیموں کے خلاف بہترین تحفظ فراہم کرتی ہے، گردوں کو بہترین حالتوں میں رکھتی ہے، جوڑوں کو صاف رکھتی ہے، ان کی گریس کو ختم نہیں ہونے دیتی، دردوں کو دور کر دیتی ہے۔ تو غرض یہ 6 ریمیڈیز اگر آپ اپنے استعمال میں رکھتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے جوڑ جو ہیں وہ صحت کی بہترین حالتوں میں رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔